Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, नन चिकम टॉपिक दे जमून डिस्कशन द पारा दिस इज केमिकल फार्मूला ठीक ना नन पे सवानी वडो खबर को पे केमिकल फार्मूला बानी ठीक ना सो केमिकल फार्मूला दा मुंगा वायु सता तेर क्लास की मुंगा प कंपाउंड बानी सुमना जिस्ता सु बुक के वर कळे ओ खबर डिटेल माने मु खबर कड़ी वा जिकल जमून सरा द्वा या द दो नजियात हेटेरो एटम या हेटेरो एलिमेंट अब खपल की यूज शी chemically by specific ratio of mass या by specific ratio of number उदा चीज हम सर कम से जुड़ा गया तम गसवायु कंपाउंड या केमिकल कंपाउंड ठीक दा कल जिद्वा या दो ज्यादा हेटेरो एटम या हेटेरो एलिमेंट बखपलु कियो जे केमिकली बाय स्पेसिफिक रेशियो ऑफ मास या बाय स्पेसिफिक रेशियो ऑफ नंबर उदा चीज हम सर कम से जुड़ा गया तम गसवायु कंपाउंड या केमिकल कंपाउंड ठीक दा नाउ उसका मुंग खपल सराउंडिंग क्यू गुरु या मुंग पका मिस्टेक क्यू गुरु जमु सर बलाशे कंपाउंड मु सर बसलुनो बजरगुनो कंपाउंड्स दी और दगा जी कम दे मुंगा इस्तेमालो दगा जमुन पर इंतहाई अहम दे ठीक दा दुदा जी कम कंपाउंड्स दी दादा यो मल बदल दी कंपाउंड दीज आर नॉट सेम द यो मल जी कम दे ऑर्गेनिक दी जमु सराइन ऑर्गेनिक दी नोरम बला दी दादा यो मल जी कम देगा बदल दी ठीक दा नो द दी जी कम रिप्रेजेंटेशन दे अगो हम जमु सर जरूरी दे और पकार दे चिदा मुंगा प्रॉपर्ली इजीली और सिंपली जी कम देगा दी रिप्रेजेंटेशन वो ठीक दा उस दी हर यो कंपाउंड खपल यो खास नेम शते जी कम कंपाउंड दी जमु सर द हर यो कंपाउंड जी कम दे खपल यो खास आगा नेम शते खो कबर्स कदा नेम मुंगली गु नो दा बजम द paragraph नहीं दिस विल बी लिटिल बिट डिफिकल्ट पार्ट अस दा बजम द paragraph नहीं जगे जी जिनी कंपाउंड नेम जमु सर का पिउ गद्दी ठीक दा आ वक्त का मिस्टेक जी कम दे के बार बार नेम लिखिनु दा जेम डीर दी सी टेम जमु नाखली और ग्रा नहीं जमु द पारा ठीक दा नो दामुंगला पयो सैंपल और पयो इजी और पयो खतरी कमानी जी कम दे दी रिप्रेजेंटेशन कोल पकार दी सो केमिकल फार्मूला वडो मुंगा सतावायु केमिकल फार्मूला या जी कम जमु सर दा कंपाउंड्स दी ठीक ना तम सर का मिस्टेक की द सराउंडिंग की जिसम रखम दा कंपाउंड्स दी ठीक ना दा मुंगा जी पकम इजी और सैंपल और शॉर्ट फॉर्म की ताकि मुंग पकम चीज मानी जी कम देगा रिप्रेजेंट गो या मुंग एक्सप्रेस गो एक्सप्रेस वर्ड ताज हम लिखले छै रिप्रेजेंट वर्ड हम लिखले छै ठीक ना पकम मिस्टेक की द कंपाउंड द सिंपल और इजी और प्रॉपर एक्सप्रेशन या रिप्रेजेंटेशन द पारा जी कम सी इस्तेमाली की ताकि तुम कर सको इसका केमिकल फार्मूला और केमिकल फार्मूला मुंगा सतावायु कम चीज़ मुसरदा मुख्तलिफ किस्म कंपाउंड्स दी द दी जी कला मुंगा प्रॉपर और शॉर्ट और सिंपल और इजी कम एक्सप्रेशन को या जी कम रिप्रेजेंटेशन को नो दी द एक्सप्रेशन और रिप्रेजेंटेशन जी मुंग पकम चीज बानी को दर का सिस्टम मुंगा सवायु केमिकल फार्मूला ठीक ना द कंपाउंड रिप्रेजेंटेशन द पारा द वे द एक्सप्रेशन द पारा पकम मिस्टेक जी कम सी इस्तेमाली या मुंगा सवायु केमिकल फार्मूला तक मुंगा सवायु केमिकल फार्मूला ठीक ना ना उसी कम जमु सर केमिकल फार्मूला ही दाबा जमु सर जोड़ लस नहीं ठीक ना दाबा जमु सर तसीश न जोड़ी नो दा च जमु सर कम मुतालिका या कम कंसर्न कंपाउंड है तजी तब मुंग गुरु चिबदी की जमु सर कम एलिमेंट या कम एटम बगी मौजूद थी केमिकल फार्मूला को जमु सर द कंपाउंड एक्सप्रेशन और रिप्रेजेंटेशन द पर इस्तेमाली की खुदा मुंग लिखु संगा दा मुंग दा सी लिखु चावल में कंपाउंड तो गुरु दी कंपाउंड की जमु सर कम एटम या कम एलिमेंट मौजूद थी ठीक शो नाउ ब्याची कम एटम और कम एलिमेंट बगी मौजूद दी मुंगबा अवलने स्टिप दाव कुछ दागे सिंबल बहुली को अवल मुंगा सोगु दी कंपाउंड की कम एलिमेंट और कम एटम मौजूद दी दागे ची कम सिंबल दी दा बहुली को ठीक दा और द्वेम दाची पकम रेशो सर कंबाइन शिवी दी अगर रेशो बोस्तर हो मुंगलान दी स्मॉल गुंती पर सब्सक्राइब कीजिए कम दे मेंशन को ठीक दा नो भाई तेरे कमानी जमु सर कम चीज आगा जुड़ीगी तकी तमुंगा सो केमिकल फार्मूला ठीक दा केमिकल फार्मूला दाबा मुंगा संगली को नो मुंग बहु गुरु चिपदे कंपाउंड की जमु सर कम एटम या कम एलिमेंट ची कम दागा बगी मौजूद दी नो अवले बजम दाकारी ची कम दागा एटम या एलिमेंट बगी मौजूद दी दागा एटम और एलिमेंट बा दागे मखबल सेम बली कना ठीक दा ये वाली मुंग मख खबर करी उची जमु सर हर यो एटम या हर यो एलिमेंट दागे खपल यो खास सेम बली कम ची दागे दा नेम न मुंगा रागस्ते ठीक दा अवले की मुंगा दा ची कम एटम बगी मौजूद दी कम एलिमेंट बगी मौजूद दी दे सैंपल मुंगा उली को बल द्वेम स्टेप पर जमु सर दाई ची दा कम एटम और एलिमेंट दी
دا په کوم ریشو سره چې د یو بل سره کمباین شوي دي په کمباینینګ ریشو چې کومه ده هغه به سره هم لاندې موږ سمال غونټې په سبسکرایب کې چې کوم دی منشن کو ټیک ده نو به دې رقم باندې زموږ سره کوم سیز هغه زموږ سره پام کیږي دغه موږ سوایو کیمیکل فارمولا لکه واټر ایگزامپل موږ بار بار اخلو نو که تاسو واټر ته وګورئ واټر زموږ سره څه د کمپاوند نو که پرس کو واټر ته موږ وګورو نو په واټر کې زموږ سره دوه قسم الیمنٹ یا دوه قسم اټم چې کوم دی هغه پکې موجود دي یو پکې هایدروجن دی او بل پکې اکسیجن دی ټیک ده او تاسو ته پته ده د هایدروجن لپاره سیمپل چې کوم دی هغه زموږ سره څه دی H د هایدروجن سیمپل موږ H ولیکو ٹھیک شو دغه شان د اکسیجن لپاره زموږ سره سیمپل څه دی O نو موږ بلا ولیکو ٹھیک ده ناو په یو واټر کمپاوند کې یا په یو واټر مالیکول کې زموږ سره د هایدروجن او د اکسیجن چې کوم ریشو یا صحیح نو دوه پکې هایدروجن او یو پکې صحیح اکسیجن نو کپرس کا دامن موږ نه لیکو نو H2O چې کوم دی دا زموږ سره څه شي this will be chemical formula for water ٹھیک ده هغه شانتي کپرس کوم بل एग्जांपल واخلو دا ګلوکوز لیټس سپوز ګلوکوز موږ واخلو نو په ګلوکوز کې زموږ سره موږ ته پته ده چې بدی کې کاربن پکې دي کاربن د لپاره سمبل C شو د سره سره هایدروجن دی دا غیر لپاره سمبل چې کوم دی H شو او بل پکې اکسیجن دی دا غیر لپاره سمبل چې کوم دی هغه O دی ٹھیک ده نو موږ اولنې سټیپ په زموږ سره دی چې کوم اټمز یا کوم الیمنٹ پکې موجود دي موږ دا غي سلیکو دا غي سمبل ولیکو ٹھیک ده لکه په ګلوکوز کې زموږ سره کاربن هایدروجن او اکسیجن نو کاربن لپاره موږ سمبل C ولیکو هایدروجن لپاره H ولیکو او اکسیجن لپاره O دا چې کوم دی سمبل دی ٹھیک ده ناو په یو ګلوکوز مالیکول کې د دې چې کومه کمباینینګ ریشو یا هغه زموږ سره صحیح نو په یو مالیکول کې زموږ سره شپږ چې کوم دی کاربني 12 پکې هایدروجني او شپږ پکې اکسیجني نو C6H12O6 دا زموږ لپاره څه شو دا څه شي شو زموږ سره دا د ګلوکوز چې کوم دی هغه کیمیکل فارمولا شو ٹھیک ده the compound representation او دا غي د ایکسپریشن د لپاره وړو په کیمستري کې چې کوم سیز استعمالي هغه ته موږ سوایو هغه ته موږ وایو کیمیکل فارمولا په خبره پوهیږئ نو دا کیمیکل فارمولا به دا موږ لیکو څنګه یا دا به زموږ سره جوړ لسنئ نو موږ به وګورو چې په دې کمپاوند کې زموږ سره کم اټم یا کم الیمنٹ موجود دي اولنې سټیپ په دای چې موږ به دا غي سیمبل ولیکو ټیک ده او دویم به زموږ سره سټیپ دای چې دا کم الیمنٹ دي دا د یو بل سره په کم ریشو سره کمباین شوي دي چې کوم هغه ریشو وي هغه به هم مونږه دا الیمنټ لاندې چې کوم دی داسې سمالر غونډې ولیکو ټیک ده دې چې کوم سبسکرایب دی هغه کې به مونږه مینشن کو ټیک ده نو په دې طریقې چې موږ سره کوم څه جوړي هغه ته مونږ سوایو کیمیکل فارمولا ٹھیک ده خبره کو جوړو ناو اوس چې کوم زموږ سره دا کیمیکل فارمولا دي چې زموږ سره کوم کیمیکل فارمولاز دي on the basis of simplification वो वाली कम दलता on the basis of simplification کوم چې زموږ سره د کیمیکل فارمولاز دي they have two types دې زموږ سره دوه قسمونه دي on the basis of simplification the chemical formula زموږ سره دوه قسمونه دي یو ته موږ وایو molecular formula ٹھیک ده او بل ته موږ وایو empirical formula on the basis of simplification زموږ سره د chemical formula چې کوم د دوه قسمونه دي یو ته موږ وایو empirical formula او بل ته موږ وایو molecular formula کپرس که زموږ سره یو داسې chemical formula وا چې هغه سمپلیفای کېده هغه زموږ سره سمپلیفای کېده او هغه مونږه سمپلیفای کړه او دغه چې کوم سمپلیفایډ فارم یې زموږ سره راغی دغه ته مونږ سوایو امپیریکل فارمولا زموږ سره کیمیکل فارمولا ده او دغه مونږه سمپلیفای کولی شو او مونږه ولګېدو هغه چې کوم د سمپلیفای کړه نو چې کوم دغه سمپلیفایډ فارم یې زموږ سره راغی ته مونږ سوایو مالیکولر فارمولا او کوم چې زموږ سره دغه اکچوال فارمولا یي چې مونږ ته دغه کمپاوند په یو مالیکول کې actual number of atoms چې کوم دی هغه متخی نو هغه ته موږ سوایو مالیکولر فارمولا ٹھیک ده एग्जांपल ته وګورئ د تیر کې موږ ګلوکوز एग्जांपल چې کوم دی هغه واغستو نو د پرس کا د ګلوکوز لپاره کیمیکل فارمولا لیکو نو موږ سو لیکو this will be C6H12 and O6 دا ګلوکوز زموږ سره ده کیمیکل فارمولا نو اوس کې تاسو وګورئ دا زموږ سره سمپلیفای کیږي دا موږ سمپلیفای کولای شو څنګه 6 1 6 6 2 12 and 6 1 6 نو دغه پرس کله سمپلیفایډ فارم دي کومه به زموږ سره شي
C1H2O1 دا زموږ سره څه شوړو سمپلیفاید فارم نو دا چې کوم سمپلیفاید فارم یې ٹھیک ده یو کیمیکل فارمولا دا او هغه چې کوم د موږ فردر سمپلیفای کولای شو او موږ یې سمپلیفای کوو نو دا چې کوم سمپلیفاید فارم زموږ سره راشي تاکي د موږ سوي ته موږ وایو امپیریکل فارمولا د کیمیکل فارمولا چې کوم سمپلیفاید فارم هغه ته موږ بل څه وایو امپیریکل فارمولا او کوم چې زموږ سره اکوال وا C6H12O6 کوم چې زموږ سره دا اکچوال چې کوم دای وده C6H12O6 ٹھیک ده کوم چې په یو مالیکول کې د ګلوکوز په یو مالیکول کې موږ ته هغه اکچوال نمبر اپ ډم خای چې بدی کې وا شپږ ببګي کاربني 12 ببګي هایدروجني او شپږ ببګي اکسیجني کوم چې دا اکچوال فارم باندې اکچوال نمبر اپ ډم چې کوم دی هغه موږ ته خای دا کې موږ سو دس از کالډ مالیکولر فارمولا هغه ته موږ سوایو مالیکولر فارمولا فور ایگزامپل موږ واخلو بل ایگزامپل ولر سپوز بنزین واخلو the benzene ji comes from chemical formula da this is C6H6 ठीक है benzene की जमु सर शपक पे कार्बन और शपक पे की हाइड्रोजन उस दा जमु सर हम सिंपलीफाई की ठीक ना आमध्ये यो बस सर कम ने 6 1 6 and 6 1 6 तो दिस कम सिंपलीफाइड फॉर्म में आपको जमु सर से CH ठीक दा नो दा कम सिंपलीफाइड फॉर्म में शो जमु सर देता होगा सो दा जमु सर कम किस्म फार्मूला दिस विल बी एम्पिरिकल फार्मूला और कम चीज़ एक्चुअली तभी तो हम सॉल्व मॉलिक्यूलर फार्मूला ठीक है और कम चीज़ हम सरा केमिकल फार्मूला दी ऑन द बेसिस ऑफ सिंप्लिफिकेशन द दिस हम सरा दो किस्म ने दी यो एम्पिरिकल फार्मूला यो मॉलिक्यूलर फार्मूला का परस का जम सरा दिसी केमिकल फार्मूला वा क्या सिंप्लीफाई केदा और मुझे कम दागा सिंप्लीफाई क्ला मुझे कम दागा सिंप्लीफाइड फॉर्म में जम सरा शी लेकिन हम सवायो एम्पिरिकल फार्मूला और कम चीज़ हम सरा एक्चुअली या कम चीज़ मुझे एक्चुअल नंबर आप इटम खाई ठीक है ना आगे तम सवायु मॉलिक्यूलर फार्मूला ठीक है यो खबर बाया साथ ही एम्पिरिकल फार्मूला दामु तो एक्चुअल नंबर आप इटम ना खाई बल्कि दामु तो सखाई कम चीज़ सिंप्लीफाइड फॉर्म है कम चीज़ मुसरा सिंप्लीफाइड फॉर्म है ठीक है नाउ यो पॉइंट पे गिबल हम दे ओडो चीज़ी नहीं केमिकल फार्मूला जब मुसरा दा सीधी चीज़ सिंप्लीफाई की ना लगा तेरी और एग्जांपल बता दूंगा कड़ाई मुंगा वाटर में लिखोगा ना H2O दिस इज केमिकल फार्मूला फॉर वाटर उसके बाद दी तो हो रही तो दादा मुसरा सिंपलीफाई की ना H2O तक ता सो हो रही तो दादा मुसरा खबर समझ H2O लिखे वाटर दबारा तो दादा मुसरा दा सिंपलीफाई की ठीक ना तो बदी की इसकी वजह मुसरा देयर विल बी नो एम्पिरिकल फार्मूला सिंपलीफाई की ना तो बदी सी केसेस की वजह मुसरा एम्पिरिकल फार्मूला से कम दे आगे बने जुड़ी गया आगे बने ठीक ना सिर्फ और सिर्फ सब ऐसा मुसरा या पर केमिकल फार्मूला ही और या पर मॉलिक्यूलर फार्मूला ही पर खबर आपको ये दितामुगा केमिकल फार्मूला हम में दे शुरू दितामुगा मॉलिक्यूलर फार्मूला से कम दे आगे होता हम दे ठीक ना और यदि से किस्म जगह मुसरा सिंपलीफाई की ना ताकि एम्पिरिकल फार्मूला से कम दा आगे न जुड़ी पर खबर बने पूछ हुई ठीक है ना now आमर परस का बुकी मुंगलाड शू नेक्स्ट कम टॉपिक थे दिस इज ऑल अबाउट फार्मूला यूनिट बल्कि मुसरा कम नेक्स्ट टॉपिक थे डिस्कशन अबाउट दिस इज फार्मूला यूनिट ठीक है नेक्स्ट कम मुसरा टॉपिक थे ओडो अगर सही थे दिस इज फार्मूला यूनिट ठीक है।